बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अल्लाह तेरी ही इबादत करते हैं और तुझी से मदद मांगते हैं। नाज़रीन, आज बात करेंगे, एक तो जंग दोबारा शुरू, दूसरा 190 मिलियन पाउंड केस, तीसरा पीटीआई इंट्रा पार्टी इलेक्शन और इमरान खान की साइफर केस में समाअत जो कल होगी, और अलीमा खान साहिबा का जो ऑडियो लीक हुई है उस पर रद्द अमल, और इलेक्शन कमीशन ने नई अलकाबंदियाँ। सबसे पहले बात करते हैं, एक तो जंग बंदी का जो इख्तिताम हुआ है इसराइल और फ़लस्तीन के दरमियान। इसराइल की बर्बरी दोबारा शुरू हो गई। इसराइल की गज़ा पर एक बार फिर शदीद तरीन हमले, जिसमें 109 फ़लस्तीनी शहीद हो गए हैं। और ये मैं आपको पिछले वीलॉग में भी बात कर चुका हूँ, ये ग्रेटर इसराइल का प्लान है जिस पर ये सारे मामला किए जा रहे हैं, और पूरी दुनिया को उस जद में इस टाइम जो है ना वो लाया गया है, क्योंकि दुनिया तकसीम है। एक तरफ जुल्म हो रहा है और एक तरफ मजलूम खड़ा है। मजलूम के साथ कोई नहीं खड़ा, सिर्फ बयानात की हद तक है, इसके अलावा कुछ नहीं है। बच्चों की लाशें, ख़वातीन की लाशें, और जिस तरह वहशियाना बमबारी की जा रही है, इसका कोई नहीं है। आप देखें, गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक इसराइल ने गज़ा में दोबारा फौजी ऑपरेशन शुरू कर दिया है। गज़ा में याद रखें, आपके 7 रोज़ की जंगबंदी होने के बाद शुमाली गज़ा में धमाके और फायरिंग की इतलात मसूल हो रही हैं, ये गैर मुल्की मीडिया बता रहा है। तो जुल्म और बर्बरियत तो जारी है, और उम्मत मुस्लिमा जो है वो बिल्कुल खामोश है। और मैंने आपको बताया था ये ग्रेटर इसराइल का मामला है, इसी वजह से इमरान खान को भी जेल से बाहर नहीं आने दिया जाएगा। ये बैनुल-अक़वामी इस्टेब्लिशमेंट की जो पूरी कोशिश है, क्योंकि इमरान खान एक तवाना आवाज़ रखते हैं। इसीलिए आप देख लें, 190 मिलियन पाउंड के स्कैंडल जो है उसमें चेयरमैन पीटीआई समेत 5 मुलजमों के वारंट गिरफ्तारी जारी। और ये भी मैं आपको बता दूं, नैब ने चेयरमैन पीटीआई शहजाद अकबर, ज़ियाउल मुस्तफ़ा, फरद शहजादी, सैयद जुल्फ़िकार बुखारी के वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए हैं। और चेयरमैन नैब ने तमाम मुलजमान को गिरफ्तार करके पेश करने का हुक्म दिया है। और जबकि दूसरी जानिब आप देख लें कि नैब मियां नवाज शरीफ साहब के बारे में कह रहा है कि हमने केस नहीं चलाना, हमें कोई दिलचस्पी नहीं है इनकी सज़ा से। ये हमारे अदारों का हाल है। एक तरफ आप क्लीन चिट्टे दी जा रही हैं, हालांकि ये आपको मालूम होना चाहिए कि मियां साहब ने वो जो एवन फील्ड में बैठे थे ना, उसकी रसीदें दी, वहाँ से बैठकर उन्होंने तकारीर भी की उसी प्लेटफॉर्म पे बैठकर, लेकिन उन्होंने बताया कुछ नहीं। ये इतना गंदा निज़ाम यहाँ पर, और लोगों को समझ आ चुकी है। इसके बावजूद आगे इलेक्शन मैनेज करने का सारा कुछ, फिर कहेंगे जी कौम नहीं मानती। वो कौम कैसे जी झूठा बयानिया मान ले आप? वो दौर ख़त्म हो गए हैं कि कौम आपके झूठे बयानिए माने, और मीडिया को आप जिस तरह मर्जी हड्डी डालकर या दबाव डालकर आप एक तरफ करें, लेकिन कौम तो ये देख रही है। और दूसरा, पीटीआई ने इंट्रा पार्टी इंतखाबात कागजात नामजदगी वसूल का अमल जो है वो मुकम्मल कर लिया है। चेयरमैन बैरिस्टर गौहर अली ज़फ़र खान ने अपने कागजात नामजदगी जमा करा दिए हैं। कागजात नामजदगी रिटर्निंग अफसर सरदार मसरूफ़ खान एडवोकेट ने वसूल किए, और ये टोटल इनका प्रोसेस मुकम्मल हो गया है। अब सिर्फ इलेक्शन होना है पीटीआई का। और दूसरा एक और है कि जो साइफर केस है, आप देखें उस पर भी ये खेल खेला जा रहा है। चूँकि इमरान खान को ज़्यादा देर जेल में अंदर रखना है, उसे उनको मसरूफ़ रखना है, ताकि ये जो ग्रेटर इसराइल का मामला चल रहे हैं ये ना रुक पाए, और मियाँ साहब को भी रिलीफ के साथ साथ देते जाएं। क्लीन चिट, सादिक और अमीन, चोर इस मुल्क की अवाम, डाकू इस मुल्क की अवाम है जनाब। ये जो ब्यूरोक्रेसी बैठी है बिल्कुल पाकबाज है, यही असल मामला है। और चेयरमैन पीटीआई के खिलाफ रेफरेंस केस की समाअत कल अडयाला जेल में होगी। आप देखें कि हाई कोर्ट के 2 रुकनी बेंच ने जो इंट्रा कोर्ट अपील थी उसमें ये कहा था कि ये होना तो ओपन ट्रायल चाहिए, लेकिन ये देखें आप कि वफाकी कबीना ने मंजूरी दे दी है। तो जनाब इसलिए जो है ना, ये वजारत कानून का नोटिफिकेशन ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत अदालत में जमा करवाया गया है, और इसके लिए खसूसी तहत काम की गई खसूसी अदालत के जज अब्दुल हसनात जुल्करनैन ने साइफर गुमशुदगी केस की समाअत की, और अब जो है ये कल जेल में समाअत होगी। अब ये देखते हैं कि उनके फैमिलीज़ के लोग और वकला और बाकी लोगों को जेल में जाने दिए जाते हैं कि नहीं। लेकिन ये मैं आपको बता दूं, इन्होंने बंदे नहीं जाने देने, ये सिर्फ एक प्लान है ताकि इसका जो है मामला खुफिया तरीके से सजा दी जाए, लोगों के सामने मंजर आम पर ना आए। क्योंकि अगर मीडिया रिपोर्टिंग करता है
یا سوشل میڈیا کے لوگ جو ولاگرز ہیں وہ اگر کرتے ہیں تو یہ سارا پلان سامنے آ جائے گا. عوام کے سامنے دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ویسے تو ہو چکا ہے، لیکن وہاں یہ بھی پتہ چل جائے گا کہ یہ اس کیس میں تو بالکل ہی جان نہیں ہے. تو لہٰذا انہوں نے عمران خان کو ہر صورت اس کو جو ہے نا انگیج رکھنا ہے. اور دوسری جانب علیمہ خان صاحبہ برس پڑی، انہوں نے کہا اپنے گھر کی فکر کریں، کل کسی اور کی بھی آڈیو لیک ہو سکتی ہے. اور یہ انتہائی تھکا ہوا معاملہ ہے، یہ آڈیو لیک کرنے کا، کسی کی پرسنل گفتگو، یہ دنیا میں کہیں قانون نہیں ہے کہ وہاں پر کیا جائے. یا آپ کو معلوم ہونا چاہیے بشرا بی بی اور وکیل لطیف کھوسہ کی آڈیو لیک ہوئی تھی آپس میں گفتگو کرتے ہوئے، تو اس پر انہوں نے یہ کہا ہے. لیکن میں آپ کو یہ بتا دوں، امریکہ میں پریزیڈنٹ کو نااہل کر دیا گیا تھا کہ کسی کی پرائیویسی میں آپ نہیں جا سکتے. ہماری شرم و حیا ختم ہوتی جا رہی ہے، لوگوں میں جو ہے گھروں میں گھسا جا رہا ہے. پہلے انہوں نے چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کیا، عورتوں کی بے حرمتی کی. اب عورتوں کو باہر گھسیٹ کر لے آئے ہیں اور ان کا تماشا بنا رہے ہیں. اور یہ ایک بہت بڑا المیہ ہے، خواتین کے ساتھ یہ سلوک کیا جا رہا ہے. اور یہ جو امریکہ نے اس پر اپنے صدر کو گھر بھیج دیا تھا، لیکن دیکھ لیں وہ دوسرے ممالک میں یہ ہو رہا ہے جہاں پر ان کے مقاصد ہیں وہ بالکل وہاں پر بات نہیں کریں گے، اور نہ ہی انہوں نے کرنی ہے. جیسے یہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ اتنا لمبا ہو چکا ہے کہ پی کے پنجاب کا، کوئی بات نہیں کہ امریکہ نے، نہ ہی وہ کرے گا. جہاں پر ان کے مفادات کے تحت نہیں ہو رہا ہوگا کام، وہاں پر وہ انسانی حقوق کے چیمپئن بنیں گے. یہ ان کا وتیرہ ہے، یہ جو مغرب کی حکومتیں ہیں. تو لوگ اب ان کا چہرہ بھی پہچان چکے ہیں، جو لبادہ اڑا ہوا ہے. اور ایک اور خبر میں آپ کو بتا دوں کہ نئی حلقہ بندیوں کے تحت قومی اسمبلی کی 6 نشستیں کم ہو گئی ہیں. ملک بھر میں قومی اسمبلی کی نشستوں کی 266 حلقے ہوں گے، جبکہ صوبائی اسمبلی کی جنرل نشستوں کے 593 حلقے ہوں گے. اور یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ یہ جو اطلاعات آ رہی ہیں، ذرائع بتا رہے ہیں، الیکشن پورا مینیج کرنے کی تیاری ہو چکی ہے، صرف رزلٹ اناؤنس ہونے ہیں. یہ اب تک کا پلان ہے. اگر ووٹرز کی تعداد 60% سے اوپر چلی گئی تو پھر یہ نہیں ہوگا، پھر ان پر دباؤ بڑھے گا. ورنہ اگر ووٹرز کو یہ مایوس کیا جا رہا ہے یہ کہہ کر کہ جناب طے ہو چکا ہے، یہ جماعتیں اتنی سیٹیں لیں گی، یہ اتنی لیں گی، اور مختلف دانشوروں کے ذریعے یہ باتیں سامنے لائی جا رہی ہیں. لیکن اگر ووٹرز کی تعداد زیادہ باہر نکل آئی تو پھر فیصلہ وہی ہوگا جو یہ عوام چاہے گی. اور ایک الیکشن کمیشن کے مطابق قومی اسمبلی میں خواتین کی 60 اور اقلیتوں کی 10 مخصوص نشستیں ہوں گی، جبکہ 266 جنرل نشستوں کے ساتھ قومی اسمبلی کا ایوان 336 ارکان پر مشتمل ہوگا. اور ایک یہ قومی حکومت بنانے کی کوشش کی جائے گی. میں نے پچھلے ویلاگ میں بتایا بھی میاں نواز شریف صاحب نے رابطے کرنے شروع کر دیے ہیں، کیونکہ یہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ طے کر کے میاں صاحب کو انہوں نے واپس لایا کہ انہوں نے یہ کام کرنے ہیں تو یہ وزیر اعظم ہوں گے. اب یہ صورتحال ہے ساری، اور اس حوالے سے یہ آگے مزید چل رہے ہیں. یہ میں آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ یہ 2 سال سے زیادہ حکومت نہیں چلے گی اگر آ جائے گی، لیکن اس کے بعد جو کنڈیشن بنے گی 2 سال بعد، جو بیڑا گرک پہلے ہو چکا ہے، اور نہ کوئی انویسٹمنٹ آئے گی، اور چونکہ عوام کی مرضی کے مطابق حکومت نہیں بنی ہوگی، عوام کے ووٹ چرا کر یہ کام کیا گیا ہوگا، تو پھر آپ دیکھیں گے کہ اس ملک میں خدا نہ خواستہ آپ دیکھیں گے کہ معاشی بحران اتنا شدت اختیار کر جائے گا کہ پھر وہ سنبھالنا ناممکن ہو جائے گا. اور اس پر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ پھر اس کو بہانہ بنا کر کوئی غیر جمہوری عمل سامنے آ جائے. تو یہ میں آپ کو بتا دوں یہ معاملات ہیں. دیکھیں اب اللہ تعالیٰ، مجھے تو بہت پر امید ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس میں سے اندھیرے میں سے خیر نکالے گا، اور انشاءاللہ تعالیٰ اس عوام کی فتح ہوگی. جیسے عوام چاہتی ہے ویسے معاملات ہوں گے، اگر عوام جو ہے وہ الیکشن ڈے والے دن اپنا ووٹ ڈالنے کے لیے بھرپور طریقے سے باہر نکلی. اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی، اجازت دیجیے. اللہ حافظ.